गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम लोग पढ़ेंगे चैप्टर नंबर 17। ये आपके बुक का आखिरी सबक है। उसके बाद फिर कुछ ग्रामर की क्लासेस लेंगे, फिर रिवीज़न होगा एनुअल एग्ज़ाम के लिए, और जो भी सवालात, जो पैटर्न होगा, जो चैप्टर से क्वेश्चंस होंगे, और क्या 17 चैप्टर से क्वेश्चन होगा या नहीं होगा, जो चैप्टर मैं हज़फ करूँगा, जिसको इंक्लूड करूँगा एनुअल के लिए, वो सब मैं आपसे शेयर करूँगा। तो आज का जो क्लास है वो आखिरी क्लास है आपके बुक के चैप्टर का। एक मज़ेदार कहानी। इस कहानी को पढ़ने के बाद काफ़ी हंसी आएगी। मज़ेदार का मतलब ही इंसान जब किसी चीज़ को करता है, मज़ा आता है, वो थोड़ा लुत्फ़ अंदोज़ होता है, हंसता है, खेलता है। तो ये एक कहानी है, इसे आप कहानी की तरह समझे। कहते हैं कि एक बुढ़िया जंगले बयाबान में, बयाबान कहते हैं जहाँ इंसानों की रिहाइश नहीं हो, जहाँ इंसान नहीं रहते हों, जहाँ ना आदम ज़ात एक बड़े दरख्त के नीचे बैठी थी। कहते हैं कि एक जंगल था और एक बुढ़िया थी, वहाँ पहुँच गई किसी तरह से और एक लंबे दरख्त के नीचे बैठी थी। खुदा का करना क्या हुआ कि उन्हीं दिनों जाड़ा, गर्मी और बरसात में झगड़ा हुआ। अब कहते हैं कि वो तीनों जो मौसम है, जाड़ा, गर्मी और बरसात, आपस में लड़ने लगे। जाड़ा कहता मैं अच्छा, गर्मी कहती मैं अच्छी, और बरसात कहती मैं अच्छी। आखिर में सलाह व मशवरा हुआ कि चल कर किसी आदम ज़ात से पूछे। आदम ज़ात से मुराद हर इंसान जो दुनिया में मौजूद है, वो सारे के सारे आदम अलैहिस्सलाम के औलादों में शुमार होते हैं, इसीलिए आदम ज़ात कहा जाता है। यानी तीनों मौसमों ने आपस में ये सुलह किया, मशवरा किया कि चलो किसी इंसान से पूछते हैं कि कौन अच्छा है। उनका जो इधर गुज़र हुआ तो तीनों ने कहा, लो भाई, वो सामने एक बुढ़िया बैठी है, चलो इससे पूछें। सबसे पहले मियाँ जाड़े आए। गोरा गोरा रंग, कल्ले ऐसे कि जैसे अनार का दाना, सफ़ेद लंबी दाढ़ी, मोटा सा रुई का बगला पहने, खूब ओढ़े लपटे हुए आए। उनका आना था कि बड़ी बी को थरथरी छूट गई। जैसे ही ठंडी का मौसम आ जाए, ये पूछने की कौन अच्छा है बताइए भाई, तो बुढ़िया जो बैठी हुई थी वो कांपने लगी। मियाँ जाड़े ने आकर कहा, बड़ी बी सलाम। बड़ी बी ने कहा, जीते रहो, बाल बच्चे खुश रहें, मगर बेटा ज़रा धूप छोड़कर खड़े हो, मुझे तुम्हारे आने से कपकपी सी लग रही है। खैर मियाँ जाड़े जरा हटकर खड़े हुए और कहा, बड़ी बी एक बात पूछूं? तो बुढ़िया ने कहा, हाँ बेटा ज़रूर पूछो। अब मियाँ जाड़े ने कहा, बड़ी बी जाड़ा कैसा है, मतलब ठंडी का जो मौसम होता है वो कैसा आपको महसूस होता है? तो बुढ़िया ने कहा, बेटा जाड़े का क्या कहना, सुभान अल्लाह, महावट बरस रही है, दालानों में पर्दे पड़े हैं, अंगीठियाँ सुलग रही है, लिहाफों में दुबके पड़े हैं, चाय बन रही है, खुद पी रहे हैं, दूसरों को पिला रहे हैं। सुबह हुई, चने वाला आया, गरम गरम चने लिए, तरह तरह के मेवे आ रहे हैं, सब मज़े से लेकर खा रहे हैं। हलवा सोहन बन रहा है, बाजरा का मलीदा बन रहा है, रस की खीर पक रही है, जाड़े का क्या कहना। फिर मियाँ जाड़े थे कि अपनी तारीफ़ें सुनकर फूले न समाते थे। जब बुढ़िया चुप हुई तो मियाँ जाड़े ने कहा, ए बड़ी बीबी, खुदा तुमको ज़िंदा रखे, तुमने मेरा दिल खुश कर दिया। ये लो 1000 अशरफी की थैली, खर्च हो जाए तो अगले जाड़े में आकर मुझसे और ले जाना। वो बेचारा खुश हुआ, जाड़े का मौसम था, अपनी तारीफ़ सुन करके बहुत खुश हुआ। अगर आपकी तारीफ़ आपके मम्मी पापा कर दे तो जाहिर सी बात है आपको अच्छा लगता है सुनने पे, आज मेरी मम्मी मुझसे बहुत खुश है। अब कहते हैं मियाँ जाड़े थोड़ा सा हटे और बी गर्मी मटकती हुई सामने आई। रोशन आँखें, लंबी काली चोटी, गले में मोतियों का कंठा, हाथों में मोल सरी की लकड़ियाँ जिसमें किरण टिकी हुई थी, हरे डोरे की प्याजी ओढ़नी, गर्ज बड़े ठूसे से आए और आते ही कहा, नानी जान सलाम हो। अब बुढ़िया ने कहा, बेटा जीती रहो, सुहागन रहो, कहो तुम भी कुछ पूछने आई हो क्या?
ابھی تمہارے بڑے ابا بھی آ کر پوچھ گئے ہیں۔ اب بی گرمی نے کہا نانی جان وہ میرے بڑے ابا نہیں، میرے بڑے بھائی ہیں۔ ہاں تو میں یہ پوچھنے آئی ہوں کہ نانی جان گرمی کیسی ہے؟ گرمی کا جو موسم ہوتا ہے ذرا بتائیے کیسا لگتا ہے؟ تو اب بڑھیا نے کہا بیٹا گرمی کا کیا کہنا، دن کا وقت ہے، خشک خانوں میں پڑے ہیں، پنکھے جھلے جا رہے ہیں، برف کی قلفیاں کھائی جا رہی ہے، فصل کے میوے آ رہے ہیں، پتلی پتلی ککڑیاں ہیں، شام کو اٹھے، نہائے دھوئے، سفید کپڑے پہنے، خشک کا عطر ملا، صحن میں چھڑکاؤ ہو گیا، کھرنچیوں پر کوڑے کوڑے مٹکے رکھے ہوئے ہیں، رات ہوئی کوٹھوں پر پلنگ بچھ گئے، بیٹا گرمی کا کیا کہنا۔ سبحان اللہ۔ بی گرمی کا یہ حال تھا کہ تعریفیں سنی جاتی تھی اور نہال ہوتی جاتی تھی۔ جب بڑی بھی تعریف کرتے کرتے تھک کر چپ ہو گئیں تو بی گرمی نے چپکے سے نکال کر 1000 اشرفی کی تھیلی ان کے ہاتھوں میں دی اور کہا کہ نانی جان خدا تمہارا بھلا کرے، تمہارا خیر کرے، تم نے آج میری لاج رکھ لی، مینس تم نے آج میری عزت رکھ لی، میں ہر سال آیا کرتی ہوں، جب آؤں جو لینا ہو مجھ سے بے کھٹکے لے لیا کرے، بلا جھجک لے لیا کرو، مانگ لیا کرو، بھلا آپ جیسے چاہنے والے مجھے ملتے کہاں ہیں۔ اب بھی گرمی ذرا ہٹی تھی کہ برسات خانم چھم چھم کرتی پہنچی، چھم چھم کرتے ہوئے پہنچ گئی، باریک باریک بوندیں اس طرح ٹپک رہی تھیں جیسے موتی، ہاتھوں میں دھانی چوڑیاں، غرض ان کے آتے ہی بڑکارت چھا گئے۔ انہوں نے بڑھ کر کہا اماں جان سلام۔ بڑی بی نے کہا بیٹی جیتی رہو، ہو نہ ہو تم بھی گرمی کی بہت برسات خانم ہو۔ برسات نے کہا جی ہاں میں بھی پوچھنے آؤں کہ میں کیسی ہوں۔ بڑی بی نے کہا برسات تمہارا کیا کہنا، تم نہ ہو تو لوگ جیے ہی کیسے، مہ چھم چھم برس رہا ہے، باغوں میں کھم گڑے ہیں، جھولے پڑے ہیں، عورتوں کے ہاتھوں میں مہندی رچی ہے، سرخ سرخ جوڑے دھانی چوڑیاں پہنے جھول رہی ہے، کچھ جھول رہے ہیں کچھ جھلا رہے ہیں، ملہاڑ گائے جا رہے ہیں، اودی اودی گھٹائیں آئی ہوئی ہے۔ برسات، بھائی برسات کا کیا کہنا، سبحان اللہ۔ بی برسات نے بھی 1000 اشرفیوں کی تھیلی بڑی بی کی نظر کی اور رخصت ہوئی۔ شام ہو چلی تھی، بڑی بی تھیلیاں سمیٹ سماٹ خوشی خوشی گھر آ گئی اور گھر میں بہار آ گئی۔ اب ذرا سوچئے اس بیچاری کو صرف کہانی سننے کا اور تینوں کی تعریف کرنے کا کتنے پیسے ملے، 3000 اشرفیہ۔ اس لیسن کے کچھ الفاظ اور معنی ہے جیسے بیاباں، بیاباں کہتے ہیں جنگل کو، آدم زاد مینس انسان، ملیدہ روٹی کو مسل کر اس میں گھی اور شکر ملا کر بنائی گئی کھانے کی چیز، خس ایک قسم کی خوشبودار ہے، ملہاڑ ایک قسم کا گیت ہے، صلاح کہتے ہیں مشورہ کو، مہاوٹ کہتے ہیں جارے کی بارش، کھم کہتے ہیں تھم ستون لاٹ کو۔